आए हम दुआ करें। हालेलुया। खुदा बाप तेरे बेटे यीशु के नाम में हम तेरी पाक हुज़ूरी में आते तेरा शुक्र गुजार करते हैं तमाम बरकतों नेमतों के लिए, गुज़रे सारे वक्त के लिए, गुज़रे महीने के लिए, गुज़रे हफ्ता के लिए, गुज़रे दिन के लिए इवन हम तेरा शुक्र करते हैं, गुज़रे घंटा के लिए और इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा खुदावन। हम इसके लिए तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने हमारे दिलों में अपनी चाहत डाली ताकि हम इकट्ठे होकर तेरे ज़िंदा कलाम को खोल सकें, उस पर गौर कर सकें, उसको एक दूसरे से शेयर कर सकें, ताकि हमारी ज़िंदगी में तेरे कलाम की गहराइयाँ और ज़्यादा मजबूती से जम जाएं, ताकि जब हमारी ज़िंदगी हम अपनी ज़िंदगी में उनको अप्लाई करें तो दूसरों के लिए एक नमूना बने। खुदावन ब्लेस दिस इवनिंग, द ब्लेस ऑल योर चिल्ड्रन गेट टुगेदर दिस इवनिंग, इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। खुदावंद के ज़िंदा व बरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। और हम फिर खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हमें खुदावंद ने मौका दिया कि हम फिर उसकी पाक हुज़ूरी में आ सकें। तो अज़ीज़ों, हम अपनी रूटीन के मुताबिक फिर चलेंगे आज बुक ऑफ नंबर्स। लास्ट टाइम हमने चैप्टर 26 तक उसको देखा था, तो अभी हम फिर देखेंगे चैप्टर 27। तो मेरे साथ चैप्टर 27 निकाले। पहली जो 11 वर्सेस हैं हम उसको आज नहीं देखेंगे, क्योंकि इसका लिंक एक और चैप्टर के साथ है जो आगे आएगा। तो मैं चाह रहा हूँ कि वो चैप्टर और ये चैप्टर इकट्ठे हम करेंगे ताकि दोबारा इस टॉपिक पर ना आना पड़े, बल्कि ये एक बहुत ही आज के दौर में भी बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वुमेंस राइट को लेके, वुमेंस का जो क्रिश्चियनिटी के हिसाब से इवन ओल्ड टेस्टामेंट जो है और उनकी वैल्यू के बारे में क्या कहता है। अगर आपको याद हो लास्ट वीक भी मैंने एक वर्स पढ़ी थी जो चैप्टर 26 में है। उसमें 5 गर्ल्स का नाम आया था, 5 औरतों का। तो मैं फिर उसको पढ़ देता हूँ। चैप्टर 26 वर्स 33। और हिफर के बेटे सलाफहाद के यहाँ कोई बेटा नहीं बल्कि बेटियां ही हुई, और सलाफहाद की बेटियों के नाम ये हैं, महला और नूहा और उजला और मिल्का और तिरजा। इसके बाद चैप्टर 27। अच्छा, ये बहुत इम्पोर्टेंट पैसेज है, तो मैं इसको ऐसे ही आगे नहीं लेके जाना चाहता, क्योंकि इसमें 2-3 चीज़ें हैं। औरतों के राइट्स बाइबल की रूह से, और इवन मिरास में उनका हिस्सा। इवन जिस बात को ज़्यादातर मैं और ज़्यादा उस पर गौर करना चाहता वो है उनके मैरिजेस के बारे में। किन रिश्तों में हम शादियां कर सकते हैं, किन में नहीं। आपको याद होगा कि मोस्ट ऑफ, मैं आपको हिंट दे देता हूं ताकि आप भी नेक्स्ट वीक नेक्स्ट टाइम जब हम इसको करेंगे तो आप उस पर गौर कर सकें, आप शेयर कर सकें, आप भी ओपिनियन दे सकें। कि जैसे कि आज हम जो मसीही हैं वो चचाजाद रिश्तों में शादियां नहीं करते, ब्लड में नहीं करते, लेकिन यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि इन्होंने इनकी शादियाँ किस रिश्ते में हुई, क्यों हुई, और हम क्यों उन रिश्तों में नहीं करते। तो ये सिर्फ हिंट दिया है। तो अगला एक चैप्टर जो है वो टोटली इसी टॉपिक पे है। तो मैं इसको उसके साथ मिलाकर सलाफहाद की बेटियों के साथ उसको करना चाहता हूँ। तो इसलिए जिसे कहते हैं ना इंग्लिश में, कीप दिस इन योर बैक पॉकेट। सो वी विल टॉक दिस लेटर ऑन व्हेन वी go to chapter 36, which is whole chapter is about this matter कि किस तरह उन्होंने हल किया और हम उसको किस तरह देखते हैं। ठीक है, आगे आज हम वर्स 12 से आज हम शुरू करते हैं आज की बाइबल स्टडी को। चैप्टर 27 वर्स 12। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, तू अबारीम के इस पहाड़ पर चढ़कर उस मुल्क को जो मैंने बनी इसराइल को नायत किया है देख ले, और जब तू उसे देख लेगा तो तू भी अपने लोगों में अपने भाई हारून की तरह जा मिलेगा। क्योंकि दश्ते सीन में जब जमायत ने मुझसे झगड़ा किया तो बरक्स इसके कि वहाँ पानी के चश्मा पर तुम
تم دونوں ان کی آنکھوں کے سامنے میری تقدیس کرتے، تم نے میرے حکم کی سرکشی کی۔ یہ وہی مریبہ کا چشمہ ہے جو دشت سین کے قادس میں ہے۔ آمین۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کا بلاوا آ چکا ہے اور اب ٹرانزیشن ہونے والی ہے، اور تو اگر آپ غور کریں تو پھر خداوند نے اس بات کو رپیٹ کیا ہے کہ یہ اس لیے ہوا کہ تم نے وہاں پر میری تقدیس نہیں کی تھی لوگوں کے سامنے، لوگوں کے آگے۔ دیکھیں اس بات کا ذکر ایون اونلی بک آف نمبرز میں 3 دفعہ آیا ہے، حالانکہ اگر خدا چاہتا تو اس بات کو بار بار رپیٹ نہ کرتا کہ کیوں تو اس ملک میں نہیں جا سکتے، کیوں تم اس ملک میں جانے سے روک دیے گئے۔ میں یہاں پہ ایک چیز اور غور کرتا ہوں کہ خدا اس بات کو لے کے کتنا سیریس تھا کہ تم نے لوگوں کے سامنے میری تقدیس نہیں کی۔ ہم بڑے گناہ کرتے ہیں، کچھ ہم سیکرٹلی گناہ کرتے ہیں، پوشیدگی میں گناہ کرتے ہیں، کچھ ہم پبلکلی گناہ کر دیتے ہیں، اور کچھ ہم میں بھی 2 شخصوں میں ہو جاتے ہیں، جیسے ہسبینڈ وائف میں لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، دوستوں میں ہو سکتا ہے۔ لیکن خدا جس چیز کو زیادہ سیریس لیتا ہے وہ ہے پبلکلی گناہ، پبلکلی سر عام خدا کے نام کو۔ وہ اس طرح میں کر سکتا ہوں کہ جیسے آئی کال مائی سیلف کرسچن، بورن اگین بلیور، فالوور آف کرائسٹ، لیکن میری زندگی سے پبلکلی اگر ایسی بات ہو جس سے خدا کے نام کو انسلٹ ہو آپ کی زندگی سے، جلال کی بجائے میں کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث بناؤں، خدا اس سے خوش نہیں ہو۔ میں بھی سیکرٹلی جس سے صرف آپ کی ذات کو نقصان ہے، میری اکیلے کی یا ایک پرسن کی، میں بھی اس کے لیے خدا ہمیں ٹائم دے دے یا درگزر کر لیں یا خدا سے چپکے سے معافی مانگ لے تو ہو سکتا، لیکن خدا اس چیز کے بارے میں بہت ہی زیادہ نوٹس لیتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ایون جب داؤد نے گناہ کیا تھا تو خدا نے اس کو 2-3 باتیں کی تھی، ابھی مجھے ایگزیکٹلی وہ ورس یاد نہیں، لیکن آپ چیک کر سکتے ہیں۔ خدا نے اس کو کہا تھا کہ تو نے دوسروں کے سامنے، غیر قوموں کے سامنے میرے نام کی تحقیر کی ہے، میرے نام کی تحقیر ہوئی ہے۔ اس وجہ سے داؤد کو بھی اپنی باقی ماندہ زندگی جو ہے، جو اس کی بیت شبہ کے ساتھ گناہ کی تھی، بہت دکھوں کے ساتھ گزارنی پڑی۔ بے شک خدا نے اس کو معاف کیا، لیکن خدا نے کہا کہ یہ گناہ تیرے نسل سے، تیرے گھرانے سے چپکا رہے گا، تلوار تیرے نسل سے چپٹی۔ تو یہ میں اس چیز کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ جب بھی ہم گناہ کرتے ہیں نا، ایز اے بلیور ہوتے ہوئے، چاہے میں اپنی بیوی کے ساتھ، میں اپنے دوست کے ساتھ، میں اپنی ماں بھائی یا کسی بھی اپنے بلیور کے ساتھ کرتا ہوں، آئی ایم ایکچولی نوٹ sinning against that person, I am sinning against God۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیں۔ آپ کو یاد ہوگا جوزف کے ساتھ جب یہ واقعہ ہوا پوتیفر کی بیوی کا، تو اس نے کہا کہ why should I sin against my God؟ کیوں وہ کہتا تھا؟ کیونکہ وہ اس کو یہ پوری طرح پتا تھا، وہ جانتا تھا کہ where I am، میں کسی تہ خانے میں بھی ہوں، اندھیرے کمرے میں ہوں، اکیلا بھی ہوں، God is watching me there۔ کوئی نہ واچ کرتا ہو، کوئی بھی نہ، تو if I will going to sin even in separately secretly he will know that، he knows that۔ تو اسی بک آف نمبرز میں ہم نے بار بار پڑھا، خدا کہتا ہے تم نے میرے سنتے ہوئے یہ بڑبڑایا، میرے سنتے ہوئے یہ کہا، I have heard you complained against me and my servant Moses۔ تو جب معافی کے لیے اگر آپ کبھی آئیں، پھر میں اس کو آج ریپیٹ کرتا ہوں، تو اس کا بیسٹ طریقہ ہے، اگر آپ نے سیکرٹلی گناہ آپ سے ہو گیا ہے، مجھ سے ہو گیا، تو میں اس کو سیکرٹلی پوشیدگی میں ہی خدا سے توبہ کر سکتا ہوں، معافی مانگنا، دیٹس گڈ۔ لیکن اگر آپ نے پبلکلی کوئی ایسا کیا تو یو شوڈ پبلکلی آسک فارگیونیس۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کو 3 دفعہ دہرایا کہ تو نے میرے حکم سے سرکشی کی اور یہ کام کیا، اس لیے جسٹ پھر بھی میں کہتا ہوں کہ خدا نے کیسا اس پر رحم کیا۔ اس نے کہا اس پہاڑ پر چل جا۔ 3 پہاڑوں کا خاص ذکر آتا ہے بائبل میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، اباریم کا، پسگا کی پہاڑی اور ماؤنٹ آف نیبو۔ جب خدا نے اس کو یہ بتا دیا کہ دس از گوئنگ ٹو ہیپن، اب تیرا بلاوا آ گیا ہے، تو بس اس ملک کو دیکھ لے پہاڑ پر چڑھ کر، کیونکہ بالکل وہ یریو کی کنارے پر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے، تو وہ وہاں پر انٹر ہونے والے تھے، تو وہاں سے خدا نے اس کو
प्रॉमिस लैंड, वादा का मुल्क जो था, मुल्क कनान जो था, वो दिखा दिया। तो वहाँ पर इससे पहले कि और बात हो, मूसा ने ये नहीं कहा कि खुदावंदा तरले नहीं कीते, रिक्वेस्ट नहीं की या रोना नहीं पाता, मैं देख 40 साल तक तेरे नाल फेथफुल होकर चलता रहे, छोटे जे गुनाह कोई उसने ये नहीं कहा और मेरी तो बैक भी ठीक है, मैं देख भी सही चल रहा, मैं दौड़ सकना बिल्कुल, क्योंकि खुदा का कलाम बताता है कि 120 साल की उसकी उम्र थी, तो उसकी आंखें ना धुंधलाई, उसकी कमर भी ना झुकी, और वो ही वॉज रियली इन स्ट्रेंथ। मसला ये नहीं था कि वो बिल्कुल हेल्थी है तो इसलिए, बल्कि वो उसका रीज़न था कि तूने सरकशी की, तो अब तुम्हारा टाइम पूरा हो गया। He never even argue with God। इसके बरअक्स उसने देखे कितनी बड़ी बात कर दी, उसने कहा कि मेरी कौम का क्या होगा। उसको फिक्र ये नहीं कि मैं उस मुल्क में जा पाऊँ या नहीं, क्योंकि वो जानता था कि मैं जहाँ जा रहा हूँ दैट इज़ ए मोस्ट अमेजिंग ए वंडरफुल प्लेस खुदा के। लेकिन इसीलिए इस बात से मैं कहता हूँ, खुदा कहता है रूए ज़मीन पर मेरे बंदा मूसा जैसा हलीम आदमी नहीं, हम्बल आदमी कोई नहीं, क्योंकि उसको अपने से ज़्यादा कौम की फ़िक्र थी। तो उसने कहा वर्स 50 में, खुदावंद सारे बशर की रूहों का खुदा किसी आदमी को इस जमायत पर मुकर्रर कर दे। वर्स 17, जिसकी आमदो रफ्त उनके रूबरू हो और वो उनको बाहर ले जाने अंदर ले आने में उनका रहबर हो, ताकि खुदावंद की जमायत उन भेड़ों की मानत ना रहे जिनका कोई चरवाहा नहीं। आपको याद होगा इवन न्यू टेस्टामेंट में यही बात खुदावंद यीशु मसीह ने जब भीड़ को देखा तो उसका दिल तरस से भर गया। तरस से क्यों भर गया? उसको ये सब कुछ नजर आया। वहाँ पे लिखा है वो उन भेड़ों की मानत थी जिनका कोई चरवाहा ना हो। एग्जैक्टली ये रिक्वेस्ट थी खुदावंद के बंदा मूसा की अपनी कौम के लिए, क्योंकि उसको पता था ये, और जिन्होंने कहते पहले बड़े ढीठ बंदे ने, सरकश कौम है, गर्दनकश कौम है, तो इनको कोई ना कोई लीडर चाहिए, इनको कोई ना कोई रहनुमा चाहिए ताकि इनको लीड करे, बाहर ले जाए अंदर ले आए, यानी कि तो इस फिक्र में तो खुदावंद ने उसको क्या जवाब दिया? वर्स 18 में लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा तो नून के बेटे यशवा को लेकर उस पर अपना हाथ रख, क्योंकि उस शख्स में रूह है, और उसे एलिएज़र काहिन और सारी जमायत के आगे खड़ा करके उनकी आंखों के सामने उसे वसीयत कर और अपने रोब दाब से उसे बहरावर कर दे, ताकि बनी इसराइल की सारी जमायत उसकी फरमाबरदारी करे। वो एलिएज़र काहिन के आगे खड़ा हुआ करे जो उसकी जानब से खुदावंद के हुजूर उरीम का हुक्म दरियाफ्त करेगा। उसी के कहने से वो और बनी इसराइल की सारी जमात के लोग निकला करें और उसी के कहने से लौटा भी करें। यहाँ पर ट्रांजिशन थी, मूसा का जानशीन वो अब बनने वाला। खुदावंद ने उसको बिल्कुल मूसा की मानद इख्तियारात दिए। यहाँ एक और बड़ी बात हमें देखने को मिलती है कि जब खुदा ने उसको यशवा का नाम दिया तो उसने हम्बली उसको कबूल किया। हालांकि मूसा खुद भी कह सकता था कि ये जवान जो है ये शुरू से मेरे साथ है, और आप जानते हैं कि शुरू से वो यशवा वफादार था उसका। ये वो पहाड़ पर जाता, हमें ये तो पता चलता है कि वो पहाड़ पर जाता और वहाँ मूसा जो था वो 40 दिन तक खुदा के हुजूर रहता, लेकिन उसका ये सर्वेंट यशवा जो उसके साथ साए की तरह चलता था, वहीं वो नहीं चाहता था मैं कैंप में चला जाता हूँ, मैं मौजा करना, लेकिन वो वहीं, हालांकि उसको ज़रूरत नहीं भी थी कि वहाँ ना भी, लेकिन वो इतना वफादार था कि वो वहाँ जहाँ से वो मूसा ऊपर चला जाता वहाँ बैठ के उसका इंतज़ार करता। मैं समझता हूँ उसी तरह वो भी रोज़े में ठहरा रहता। ये मेरा अपना ख्याल है, गलत भी हो सकता है, लेकिन इसकी वफादारी के हिसाब से कि मूसा के लिए वो हमेशा जान सार कर देने वाला बंदा। जानशीन उसको कहते हैं कि जिसको उसकी खिदमत या उसकी कुर्सी पास की जाती है। तो यहाँ पर हम इस बात को देखते हैं कि बेशक वो मूसा जानता था कि ही डिजर्व दैट, लेकिन उसने खुद नहीं उसको मुकर्रर किया, उसके लिए उसने खुदा के आगे ये बात रखी। खुदा इन बातों को भी बहुत नोट करता है कि बेशक हमारे दिल हम पूरी तरह किसी भी बात पे मुतफिक हो 100%, स्टिल वी हैव टू ब्रिंग दैट ऑल मैटर्स खुदा के सामने लाने चाहिए,
تو یہ بھی ایک اس کا ایک بہت اچھی بات کاؤنٹ کی جاتی ہے. تو اب یہاں پر یشوا کی بلاہٹ اس کو کہہ سکتے ہیں آرڈینیشن. اور آرڈینیشن میں کیا ہوتا ہے؟ اڈین کرنے کے لیے موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو ہوتی ہے کسی دوسرے کو جب آپ اپنی خدمت پاس کرتے ہیں, آپ اپنی سیٹ کہہ لیں یا اپنا رول یا پوزیشن پاس کرتے ہیں, تو جو پوزیشن پاس کرنے والا شخص ہوتا ہے ہی شوڈ ڈو اکارڈنگلی. یہاں پر جو ہے ورس 22 میں لکھا ہے سو موسیٰ نے خداوند کے حکم کے مطابق عمل کیا اور اس نے یشوا کو لے کر اسے الیعزر کاہن اور ساری جماعت کے سامنے کھڑا کیا اور اس نے اپنے ہاتھ اس پر رکھے اور جیسا خداوند نے حکم دیا تھا اسے وصیت کی. دیٹ از اکارڈنگلی دا ورڈ آف گاڈ. ایز ہم شروع سے اسی طرح کو دیکھتے آئے ہیں پوری بائبل میں, پھر نیو ٹیسٹامنٹ میں ایون, اور آج دنیا میں جو منسٹریز ہیں, جو ریناؤن منسٹریز ہیں, وہ اسی طرح کرتی ہیں. آپ جتنوں نے آرڈینیشن میں میرے بھی شامل ہوئے تھے تو 3 خدا کے خادم تھے, اور تینوں وہ ڈاکٹر فیمی, ڈاکٹر ڈیوڈ اینڈ ڈاکٹر اکواسی. انہوں نے مجھ پر ہاتھ رکھے, مجھے بلیس کیا. اور یہ کس طرح ہوا؟ آفٹر 1 year آف مائی گریجویشن. اور موسٹ جو کانگریگیشن تھی, جو لوگ تھے اس ایریا کے, نوربری کے سارے لوگ وہاں بھی موجود تھا. تو یہاں پر بھی لوگوں کے سامنے, کانگریگیشن کے سامنے, اور کاہن الیعزر کاہن, کیونکہ ہارون آلریڈی خدا ان کے پاس جا چکا تھا. اس کے بعد الیعزر کاہن جو اس کا بیٹا تھا, اس کو بھی آپ کو یاد ہوگا اسی طرح جب خدا نے کہا ہارون کو اوپر لیا تو اس کا جو لباس ہے اس کو ڈسمینٹل کر کے تو یہی لباس اس کے بیٹے کو بنا, یعنی کہ اسی طریقے سے کہانت بھی اس کو پاس کی گئی. موسیٰ نے ہاتھ رکھے, اس کو پہنایا اور اس کو بلیس کیا, اس کو مسح کیا. تو یہاں پر لیئنگ آن آف ہینڈز جسے کہتے ہیں, اس لیے خدا ان کے کلام میں آیا ہے کہ کسی پر ایسے ہی ہاتھ نہ رکھ دینا. ہاتھ رکھنا اسپیشلی کیا ہے, یہ نہیں کہ ہاتھ رکھ کے دعا نہیں کرنی, مطلب کہ کوئی چیز کسی کے حوالے ایسے ہی پوزیشن یا ایسی ہی نہ کر دینا. یو مسٹ اس چیز میں 100% سیٹسفائی, پیسفل, ایگریمنٹ اور خوشی ہونی چاہیے جب بھی یہ چیزیں ٹرانسفر ہوتی ہیں, ٹرانزیشن ہوتی ہے. یو کان ڈو کسی ایسے چکر میں یہ اپنا ہے میرا, یا فلانا اور جب خرابی نظر بھی آ رہی ہے. یعنی یہ نہیں میں کہہ رہا کہ ہم نے یا پاسٹر میں یا جو لیڈرز ہوتے ہیں ان میں غلطیاں نہیں ہوتی ہیں, لیکن جب یہ مومنٹ ہوتا ہے اس وقت جو چیز دیکھی جاتی ہے کہ دا پرسن ہو از گوئنگ ٹو ٹیک اوور, کیا اس سے آپ دلی طور پر سیٹسفائی ہیں, راضی ہیں, خوش ہیں. یہ سیلیبریشن کا ٹائم ہوتا ہے, خوشی سے ہوتا ہے. تو یہاں پہ دیکھتے ہیں خدا راضی, موسیٰ راضی, کانگریگیشن راضی, ایون کاہن جو تھا جو اس وقت خدا کا, ہی واز ہیپی, اور جس کو پاس کرنی تھی اس کی گواہی سب لوگ دے رہے. دین اس نے خدا کے حکم کے مطابق لکھا ہے اپنے ہاتھ اس پر رکھے اور اس کو بلیس کیا. اور آپ جانتے ہیں کہ یشوا بھی وہ بے شک ایک زبردست سورما بنا, اور he led all that congregation into the promised land. آگے ہم جب یشوا کی کتاب میں جائیں گے ہم دیکھیں گے خدا نے اس سورمے کو کس قدر زبردست طور پر استعمال کیا. and that time he was not بالکل ینگ مین تھا, کیونکہ جو اس وقت لوگ چنے گئے تھے پہلے ہی چیپٹر میں جو 20 سال سے اوپر کی عمر کے ہیں ان میں یہ شامل. تو اگر یہ 20 سال کا بھی ایگزیکٹ ہو تو آفٹر 40 years he was 60 years at least, right? مائی ایج کے, آج میں 60 سال کا ہوں, اتنی ایج کا شخص, لیکن میں سمجھتا ہوں میری طرح نہیں ہوگا. وہ جنگجو لوگ تھے, پاورفل لوگ تھے, ریگستان اور بیابانوں میں رہے تھے سب کچھ, اور ٹف موسم میں ان کی ٹریننگ ہوئی. دیوار ہم آگے جا کے دیکھیں گے جب جنگوں میں وہ اس سورما کی ہم کارکرد دیکھیں گے, اسپیشلی یہ اور خالد ایون 85 سال کی عمر میں بھی وہ کہتا ہے کہ میں اس طرح ہوں جیسے کہ میں ان دنوں میں تھا جب میں 40 سال پہلے جیسی مجھ میں طاقت ہے. تو خدا نے اگر اس کو سورما کو سنا تو وہ بے شک فزیکلی طور پر, مینٹلی طور پر ونڈرفل مین آف گاڈ. اس ٹاپک کو یہ اینڈ کرتے ہوئے یشوا کی میں ایک آخری بات کہوں گا. اب اس سارے سینیریو کو جب دیکھتے ہیں, موسیٰ کی جو خدمت جو تھی, لیڈرشپ تھی, وہ ٹرانسفر ہوتی ہے یشوا پر. اس میں پروفیٹک بہت ساری چیزیں ہمیں ملتی ہیں. یہاں پہ ایک ایسی ایک خاص
चीज नजर आती है कि अगर आप गौर करें, हिब्रू में जो यीशु का नाम क्या है, यशवा ही है, ठीक है। हिब्रू में यीशु का नाम यशवा है। तो खुदा का कलाम यहाँ पे एक परफेक्टिक पिक्चर हमें पेश करता है कि किस तरह मूसा जो था वो शरीयत को रिप्रेजेंट करता है और यशवा जो है वो ग्रेस, फजल को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि यशवा मसीह का मसील भी है। क्यों, किस तरह? अगर हम जॉन चैप्टर 1 देखें, यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब वर्स 16 से मैं पढ़ता हूँ। 16, क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। किसकी? यीशु मसीह की बात कर रहा है। वर्स 17, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। इवन गलतियों का खत बाद में जाके आप उसको पढ़ सकते हैं चैप्टर 2 से, और लेकिन चैप्टर 3 जो है वो एक्चुअली आपको पता चलता है पूरा ही फजल और शरीयत के ऊपर है, तो उसको बाद में पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं उसकी चंद आयतें आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ कि जिसमें हमें पता चलता है कि यहाँ पर परफेक्ट पिक्चर क्या हमें नज़र आती है। उसकी वर्स 23 में लिखा है, गलेशियन चैप्टर 3 वर्स 23 लिखा है, ईमान के आने से पेशतर, ईमान हमें मसीह की तरफ इशारा कर रहा है, ईमान के आने से पेशतर शरीयत की मातहती में हमारी निगहबानी होती थी, और उस ईमान के आने तक जो ज़ाहिर होने वाला था हम उसी के पाबंद रहे, शरीयत के। बस शरीयत मसीह तक पहुंचाने को हमारा उस्ताद बनी, ताकि हम ईमान के सबब से रास्तबाज ठहरे। मगर जब ईमान आ चुका तो हम उस्ताद के मातहत ना रहे। प्रॉमिस लैंड में हमें शरीयत नहीं ले जा सकती। प्रॉमिस लैंड में हमें सिर्फ यशवा, यीशु और मसीह, यहोशुआ वही ले जा सकता है। तो हमें ये यहाँ पर पिक्चर मिलती है कि बेशक उस सारे सिनेरियो को, मूसा की वो उस गलती को ले या जो भी, लेकिन असल में यहाँ पे हमें ये परफेक्ट पिक्चर मिलती है कि यशवा जो है वो मिसले मसीह है। और एक्चुअली ये इसलिए हुआ ताकि हमें ये पिक्चर नज़र आए कि प्रॉमिस लैंड में जाने के लिए वी हैव टू कम अंडर द ग्रेस, नॉट अंडर द लॉ। यहाँ पे साफ लिखा है शरीयत मसीह तक पहुंचाने को हमारा उस्ताद बनी। अब हम उसके मुताबिक न रहे, बल्कि आज हम यीशु मसीह के मुताबिक, यीशु की शरीयत के मुताबिक। और यीशु की शरीयत क्या है? मोहब्बत की शरीयत, मोहब्बत की शरीयत। अब मैं आमीन।